अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, जब तुम में ये अदा आने लगे कि तुम गरीबों का साथ देने लगो, हक को हक और बातिल को बातिल कहने लगो, कमजोरों का आसरा बनने लगो, तो समझ लेना अल्लाह के रसूल की अदा तुम्हारे अंदर घुल रही है, काम कर रही है। ये इस्लाम की खूबसूरती है। हजरत उमर फारूक के दौर में एक जगह के गवर्नर थे, उमर इब्न आस गवर्नर थे। तो उनके बेटे ने एक गरीब के लड़के से कहा चलो घुड़सवारी करते हैं, दौड़ लगाते हैं और देखते हैं कौन जीतता है। कहते दोनों ने दौड़ लगाई तो दौड़ में गरीब का बच्चा जीत गया। जब गवर्नर उमर बिन आस के बेटे ने देखा अरे मैं हार गया, तो उसने यूं दुर्रे निकाले, कोड़े निकाले, गरीब बच्चे की पीठ पर मारना शुरू कर दिया। ऐसा ही होता है भाई, ये दुनिया है, आज भी वही दौर है। गरीबों को मारा सताया जा रहा है, अमीर कितना भी गलत हो उसे गले से लगाया जा रहा है। हजरत उमर बिन आस के बेटे ने कोड़े लगा दिए गरीब के बच्चे की पीठ पर। गरीब का थाना पीट कर घर चला आया। उसने रोते हुए अपने कुर्ता उतार के अपने बाप को पीठ दिखाई। बाप किसका भी, गरीब का हो अमीर का हो, बाप बाप होता है। माँ की शानें बड़ा बयान की जाती है, मगर मैं कहता हूँ सच्ची मोहब्बत बाप भी बड़ा करता है। जो अपनी जिंदगी को कुर्बान कर दे अपने औलाद के सपनों के लिए, उस बाप से पूछो कि तूने जब से मेरी माँ को अपने निकाह में लिया है, बता मेरे बाप कभी चैन की नींद भी सो लिया था? कभी चैन से सोया तू? वो बाप कभी चैन से नहीं सो पाया होगा। जब तू छोटा होगा तो उसकी नींद में खलल, जब तू बीमार होगा तो उसके आराम में खलल, जब तू परेशान होगा तो उसके चैन में खलल, और जब तू बीमार होगा तो उसकी जिंदगी में खलल। पूरी जिंदगी उसकी बच्चों की खुशी में गुजर जाती है। कभी बच्चा कामयाब हो जाए, कभी बच्चा कुछ बन जाए, बस इसी माहौल में उसकी जिंदगी गुजर जाती है। और कल औलाद कहती है तुमने क्या ही किया, मुझे ये बातें बर्दाश्त नहीं है। औलादें कहती है मैंने सुना है, हमें ये बातें बर्दाश्त नहीं है, हम तो बर्दाश्त नहीं कर रहे, हम तुम्हारा नहीं खा रहे, खुद का कमा रहे हैं। तुम कमाने के लायक बना कैसे? बना बाप की बदौलत। तुझे समाज ने पहचाना कैसे? बाप की बदौलत। तुझे चलने का रास्ता बताया किसने? बाप ने बताया। तुझे समाज में रहना सिखाया किसने? बाप ने सिखाया। अपना पराया कौन है बताया किसने? बाप ने बताया। फिर भी आज क्या है, मां को तरजीह ज्यादा दी जाती है, बाप को कम दी जाती है। मगर कसम खुदा की, बाप के एक बूंद पसीने की कीमत तुम कयामत तक अदा नहीं कर पाओगे। बड़ा अनमोल चीज है। जब बाप ने अपने बेटे की पीठ पर दुर्रे लगे देखे, खाद उड़ी हुई देखी ना, बाप बाप होता है। गरीब था, सुकून से बैठ कर रोने लगा, उधर बेटा रो रहा, इधर बाप छुप के रो रहा, इधर बाप रो रहा। ख्याल आया यार मैं गरीब हूं तो क्या हुआ, घोड़ी निकाली, सवारी निकाली बाहर, बेटों को आवाज लगाई बेटा आ मेरे साथ बैठ, घोड़ी पे चलते हैं। अभी गरीब था ना, मगर बाप अपनी औलाद को हर जतन करता है कि इंसाफ मिले, आराम मिले। बैठाया बेटे को घोड़ी पे, बेटा कहने लगा बाबा जान किधर चल दिए? गवर्नर का बेटा है, गवर्नर का बेटा है, कहीं नहीं सुनी जानी। बाप कहता बेटा तुझे नहीं पता, गवर्नर कितना भी बड़ा हो, ये उमर की अदालत है, ये दौरे हुकूमत उमर का है, यहां जानवरों को भी इंसाफ मिलता है। हम तो इंसान है, अल्लाह के रसूल के आशिक है। कहते हैं चले उमर की अदालत में पहुंचे, अल्लाह अकबर, सारा वाकया बताया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ेकार पर उमर फारूक ने अपनी अदालत को कायम किया। जब उमर फारूक को बताया ये वाकया, ये माजरा पेश आया, उमर फारूक ने कहा उसके बेटे को भी बुलाओ, उसके बाप गवर्नर को भी बुलाओ। बुलाया गया, उमर इब्न आस भी आए, उनका लड़का भी आया। उसने कहा वही कोड़ा ला जो कोड़ा तूने इस गरीब की पीठ पे मारा था। ये मुसलमानों का तरीकेकार था। अगर इसमें नाइंसाफी होती तो हिंदुस्तान का राष्ट्रपति महात्मा गांधी ये कह के नहीं जाते कि अगर मैं मुसलमान होता तो हिंदुस्तान में मैं उमर जैसी हुकूमत लाता, उमर का इंसाफ लाता। कुछ तो बात देखी होगी ना गांधी जी ने। कहा वो कोड़ा लेके आ जो तूने इस गरीब की पीठ पे मारा। वो कोड़ा लाया गया, गवर्नर बाप खड़ा है, गरीब बाप का बेटा खड़ा है, और उस गरीब बाप के बेटे से कहा उमर ने मार उतने कोड़े जितने तुझे मारे, और ये कह के मारना तू गवर्नर कहीं का हो। यहां इंसाफ की बात की जाती है, हुकूमत की बात नहीं की जाती। यहां रुपये की बात नहीं होती, इंसाफ की बात होती है। कहते हैं अल्लाह अकबर, जब कहते हैं जब तू इसे मार ले, इसके बाद इसके बाप का भी कुर्ता उतार कर मारना, और इसके बाप को इसलिए मारना कि अपनी औलाद को बताया किसने ये बड़ा अमीर बेटा है, किसने बताया? इसी ने तो बताया होगा तू गवर्नर बाप की औलाद है,
تو بتاتا کہ محمد عربی کے نقشے قدم پر چلنا ہے تو یہ تیرا بیٹا اس غریب کو نہیں مارتا. یہ انصاف پسند لوگ تھے. یہ آج وقت ہے. حضرت حسن بصری کہتے ہیں حضرت حبیب اعجمی کو کہ ابھی وقت ہے توبہ کر لو. جو موقع ملا نا گناہ کیے, سود لیا, گناہ کیے, زنا کیا, چوری کی, ڈکیتی کی, مال ضبط کر لیا, حرام کما لیا, کم تول لیا, تو یہ بچ گئے نا. پھر بھی تم نے کم تولا نا, کسٹمر نے نہیں دیکھا, تم بچ گئے. تم نے میڑ کاٹی, پڑوسی نے نہیں دیکھا, بچ گئے. تم نے چوری کی, میزبان نے نہیں دیکھا, بچ گئے. تو تم آج بچے ہوئے نا. قیامت کیوں قائم کی؟ انصاف کا دن اس لیے تو کہتے ہیں نا, جس کی ناانصافی دنیا میں ہوئی اور دنیا میں اگر اسے انصاف نہ ملا, قیامت میں اللہ اس کا انصاف کرے گا. اس لیے تم بچ رہے ہو نا, گناہ کر کے بھی بچ رہے ہو, تو یہ موقع جانو اللہ چانس دے رہا ہے, بچ جا, بھاگ آ جا. ان قریب اللہ جب پکڑے گا نا پھر کوئی نہیں بچا سکتا. میرے عزیزوں, بڑا دور فتن میں ہم لوگ جی رہے ہیں. پرفتن دور ہے جہاں مسلمانوں کو کوئی عزت نہ ملتی ہو, جہاں داڑھی والوں کو حقارت سے دیکھا جاتا ہو. قسم خدا کی, آج اگر تم سفر کرو نا, تم جس آٹو میں بیٹھے ہو ہندو آ جائے تو آٹو میں نہیں بیٹھے گا. تم نے کیا سوچا؟ پہلے وہ لوگ مسلمانوں کی چھتر چھائے میں آ کے اپنے آپ کو محفوظ سمجھا کرتے تھے یار مسلمان ہے, اس کے پاس حفاظت میں. مگر آج وہ یہ سوچ رہے ہیں نا, یہاں حفاظت میں, نہ وہاں حفاظت میں. کیوں؟ کچھ نام نہاد مسلمان بھی انہی کے جیسے ہو گئے, انہی کا چولا پہن لیا, انہی کے طریقے کار اپنا لیے, انہی کی واہ میں لگے. تم غلط کو غلط کہو اور صحیح کو صحیح کہو. جس دن تمہارے اندر یہ بات پیدا ہو گئی تو انشاءاللہ ہم کامیاب بھی ہوں گے, ہم اللہ رب العزت کی بارگاہ میں مقبول بھی ہوں گے, اور ہم مسلمان ہونے کا فرض بھی ادا کریں گے. حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایک جنازہ دیکھا, وہ جا رہا تھا. حضرت مالک بن دینار نے اپنے مرید سے کہا کہ چلو یار جنازہ جا رہا ہے, چلو شامل ہو لو. میں بڑا پتی کی بات بتا رہا ہوں آپ کو. مالک بن دینار کہتے ہیں جنازہ جا رہا ہے, چلو جنازے کے ساتھ ہو لو. وہ ساتھ ہوئے. جہاں تک جنازہ گیا نا قبرستان تک, سارے لوگ اس کی تعریف کر رہے تھے. بڑا اچھا بندہ تھا, بڑا نیک بندہ تھا, بڑا بہترین عادت والا تھا. ادھر سے لوٹ کے آئے نا تب بھی لوگ کہہ رہے تھے بڑا بہترین بندہ تھا. 3 دن ہو گئے تعریفیں سنتے سنتے. حضرت مالک بن دینار آئے مسجد میں, گھٹنوں کے بل گرے, زور سے کہا مولا مجھے معاف کر دینا, میں نے بڑا برے انسان کی نماز جنازہ پڑھی, بڑا غلط انسان کی نماز جنازہ پڑھائی میں نے. مرید کہنے لگا حضور غلط انسان کی پڑھائی آپ کو کیسے پتا؟ کہا کہ اگر یہ حق پر ہوتا, اگر یہ سچ کا ساتھ دینے والا ہوتا تو کوئی نہ کوئی اس کی برائی ضرور کرتا. یہ منافق تھا, منافق تیرے منہ پہ تیری کہتا تھا, میرے منہ پہ میری کہتا تھا, اور منافق کی کوئی برائی کرتا ہی نہیں. جو حق کہنا جانتا ہوگا تو 70 اچھائی کرتے ہوں گے, 30 برائی ضرور کرتے ہوں گے. اس کا تو کوئی برا کہنے والا نہیں تھا. اس کا مطلب یہ جھوٹ کو بھی سچ کہتا تھا اور سچ کو بھی سچ کہتا تھا. تم یہ بس سوچو دنیا دور ہو جائے گی, پڑوسی چھٹ جائے گا, رشتہ دار دور ہو جائے گا, یار ہمیں یہ دعوتیں نہیں دیں گے, یار یہ ہم کو برا کہیں گے. کہنے دو, کہنے دو. ابراہیم علیہ السلام نے یہ پرواہ نہیں کی, محمد رسول اللہ نے پرواہ نہیں کی, امام حسین نے پرواہ نہیں کی. پرواہ کس بات کی؟ انہوں نے بتایا عہدہ یزیدیت سے نہیں ملنا, عہدہ قوم سے نہیں ملنا, عہدہ دینے والا وہ ہے. اللہ نے اگر مجھے عہدے دار بنانا ہے, عزت دار بنانا ہے, تو سماج سے عزت نہیں ملے گی. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ, اللہ سے عزت اور ذلت ملے گی. اللہ چاہے گا تو تمہیں خود مسجد میں بھیجے گا کہ امام ان کی اقتداء کرو. اللہ چاہے گا تو تمہیں سے مجھے عزت دلائے گا, اور اللہ نہ چاہے گا تو میری خود کے گھر میں عزت نہیں ہوگی. تو جس نے یہ اعتبار کر لیا کہ سب کچھ اللہ کی طرف سے, اسے دنیا میں کوئی فیل نہیں کر سکتا. مگر ایمان پیدا کرو, نمازی بنو, سچ کو سچ, جھوٹ کو جھوٹ کہو, غریبوں, مسکینوں, اسیروں, فقیروں, غریبوں کی مدد کرو. سب سے پہلے پڑوسیوں کا حق ادا کرو. برائیاں, چغلیاں اور غیبتیں, یہ تمام باتیں چھوڑو. اتفاق سے رہو, محبت سے رہو. تم ایک ہو کے تو دکھاؤ, اتفاق سے رہو, محبتوں سے رہو, بھائی چارہ پھیلاؤ. ایک اور نیک رہو گے, ایک جٹ رہو گے, مضبوط رہو گے. اور منتشر ہوگے, ٹوٹو گے تو کوئی بھی تمہیں توڑ کر, کوئی بھی تم میں انتشار پھیلا کر چلا جائے گا. حق کو سمجھنے کی کوشش کرو, کہاں ہمیں جانا چاہیے,
کہاں بیٹھنا چاہیے, کون قوم کی بھلائی کی سوچ رہا ہے, کون قوم کا ساتھ دیتا چلا آیا ہے. یہ مت سوچو اس سے ہمیں فائدہ ہے, یہ سوچو قوم کو کس سے فائدہ ہے, دین کو کس سے فائدہ ہے. اس کے ساتھ رہو, ایک جٹ رہو.